ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. संवेदा क्लास में आप तमाम का दिल की गहराइयों से खैर मकदम करता हूँ। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सिराज अहमद है। मैं आपको 8वीं जमात की किताब नौबहार अदब का पहला सबक जो नज़म की शक्ल में है उसे मैं बयान करूँगा और ये दूसरी नशिस्त है। अच्छा बच्चों, मेरा नाम सिराज अहमद है। मैं जो है आज आपको नौबहार अदब किताब से जो पहला सबक है उसका जो है दूसरी नशिस्त का आगाज करूंगा। अच्छा बच्चों, मैं इस सबक को शुरू करने से पहले हम्द के चंद अहम निकात आपके सामने पेश करूंगा। प्यारे बच्चों, हम सबसे पहले हम्द बारे ताला के आखिरी अशार को पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद तमहीदी सवालात करेंगे, शायर का तारुफ होगा, अशार की तशरीह होगी, अल्फाज के माने होंगे और इस दूसरी नशिस्त में खुसूसी तौर पर खवायद पर रोशनी डाली जाएगी बच्चों, और अशार की तशरीह होगी, अजदाद बनाएंगे, वाहिद जमा भी बनाएंगे बच्चों, रदीफ और खाफिये की पहचान करेंगे, सवालात और जवाबात के बाद आखिरी में हम जो है घर पर काम जो है करने की कोशिश करेंगे। अच्छा बच्चों, मैं सबसे पहले तमहीदी सवालात करूंगा जो गुज़िश्ता नशिस्त में भी मैंने किया है। अच्छा बच्चों, पहला सवाल यह है कि उर्दू शायरी के कौन कौन से असनाफ सुकुन हैं। प्यारे बच्चों, सिन्फ की जमा है असनाफ, तो शायरी में बहुत सारे असनाफ हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपके सामने बयान करता हूं कि फूलों के कई जो है किस्म होते हैं, जैसे गुलाब का फूल, चमेली का फूल, मोगरे का फूल वगैरह। फलों में भी बच्चों आम का फल, जाम का फल, इस तरह से मुख्तलिफ किस्म के फल होते हैं। इसी तरह से बच्चों हमारी उर्दू शायरी के बहुत सारे असनाफ सुकुन हैं, उनके नाम बताइए बच्चों। बहुत खूब, बहुत खूब, आपने बहुत सही फरमाया। आपने कहा हम्द, नात, गजल, रुबाई, कसीदा, मरसिया। इस तरह से बच्चों उर्दू शायरी के मुख्तलिफ असनाफ सुकुन हैं। अच्छा बच्चों, मैं आपको दूसरा सवाल करता हूं, उसका जवाब दीजिए। उर्दू शोरा के चंद अहम नाम बताइए बच्चों। बहुत खूब बच्चों, आपने अमीर खुसरो, मीर तखमीर, गालिब, इकबाल का नाम बताया। इसी तरह से फैज अहमद फैज, मजरूह सुल्तानपुरी, रघुनाथ साहब गोरखपुरी, इस तरह से बहुत सारे अशार शोरा इकराम जो है हमारे उर्दू शायरी में मौजूद हैं। अच्छा बच्चों, अक्सर शोरा आम तौर पर बच्चों अपने कलाम की इब्तिदा किस सिन्फ से करते हैं। बहुत खूब बच्चों, अक्सर शोरा अपने कलाम की इब्तिदा हम से करते हैं। अच्छा प्यारे बच्चों, हम की तारीफ कीजिए, हम किसे कहते हैं। बहुत खूब बच्चों, आपने बहुत सही फरमाया। अल्लाह ताला की तारीफ में लिखे जाने वाली नज़म को हम्द कहते हैं। बहुत खूब बच्चों, बहुत अच्छी तरह से आपने जवाब दिए, क्योंकि इस तरह पहली नशिस्त में भी जो है आपने इनको सुन चुका है। इसी तरह से आपको इस दूसरी नशिस्त में यादी के तौर पर मैं आपके सामने ये सवालात किया हूं। अच्छा बच्चों, इस हम को लिखने वाले शायर का नाम है हफीज जलंधरी। प्यारे बच्चों, हफीज जलंधरी का जो है हम मुख्तसर सा तारुफ इस दूसरी नशिस्त में भी करेंगे। हफीज जलंधरी का असल नाम मोहम्मद राना था। हफीज जलंधरी के नाम से मशहूर हुए। 1899 को बमुकाम जलंधर पैदा हुए। शाहनामा इस्लाम उनकी शाहकार नज़म है। हफीज ने इस नज़म में तारीख इस्लाम को नज़म किया है। नगमा-ए-जार, सोज़ो-साज, तलखवाए शीरीन उनके कलाम के मजमूए हैं। हफीज अपने जुदागाना लहजे की वजह से दीगर शोरा से मुमताज हैं। आपका इंतकाल 1982 में लाहौर में हुआ। ये मुख्तसर सा तारुफ था बच्चों जो आज हम इस क्लास में पढ़े हैं। अच्छा बच्चों, हम जो है
حمد کی صلاحیتیں، ہم پڑھنے کے بعد ہمارے اندر جو صلاحیتیں پیدا ہونا ہے اس کے بارے میں جو ہے ہم جاننے کی کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے بچوں حمد کو ہم ترنم سے پڑھیں گے، اس کے بعد حمد کے ردیف اور خافیے یعنی ہم وزن الفاظ کی نشاندہی بھی کریں گے، یہ بھی ایک صلاحیت ہے بچوں۔ اور ہمارے اندر پہلے سے بھی یہ جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں جو اس کے صفات کے بارے میں جو شعور ہے اسے اور پختہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے اور معبود ہے، یہ اس کا جو ہے اور پختہ یقین ہمارے اندر جو ہے پیدا ہونے کی جو ہے صلاحیتیں ہمارے اندر آنی چاہیے۔ جو دوسری جو اہم چیز ہے ان صلاحیتوں میں وہ ہے بچوں اردو زبان کے چند خواص سے ہم متعارف ہوں گے۔ اچھا بچوں، ان 4 صلاحیتوں کو ہم سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ اچھا بچوں، میں سب سے پہلے جو ہے حمد بارے تعالیٰ کو ترنم سے پڑھوں گا جس کو شاعر حفیظ جلندھری نے لکھا ہے۔ اے دو جہاں کے والی، اے گلشنوں کے مالی، ہر چیز سے ہے ظاہر حکمت تیری نرالی، تیرے ہی فیض سے ہے سرسبز ڈالی ڈالی، پتوں میں تیری رنگت پھولوں میں تیری لالی، یہ سلسلہ جہاں کا دنیا کا گلستاں کا، پھولوں بھری زمیں کا تاروں کا آسماں کا، سارا ہے کام تیرا پیارا ہے نام تیرا، تو نے ہمیں بنایا اور سوچنا سکھایا، ہر شے پہ ہم نے دیکھا تیرے کرم کا سایہ، جس راستے پہ ڈھونڈا تیرا نشان پایا، خالق ہے تو خدایا مالک ہے تو خدایا، انسان بھی ہے تیرے حیوان بھی ہے تیرے، جاندار بھی ہے تیرے بے جان بھی ہے تیرے، ہر ایک غلام تیرا پیارا ہے نام تیرا۔ دیکھیے بچوں، میں نے آپ کو جو ہے اس نظم کو جو ہے ترنم سے پڑھ کر سنایا ہے، اب ان کے الفاظ کے معنی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ پہلے بچوں، سب سے پہلے جو ہے حمد ہے وہ نظم جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی گئی ہو، دو جہاں دنیا اور آخرت، یہ دنیا اور آخرت، والی یعنی سرپرست نگہبان، گلشن چمن گلزار، مالی باغبان، حکمت ہر چیز کی حقیقت دریافت کرنے کا علم یعنی عقل مندی، سلسلہ زنجیر قطار لڑی، سرسبز ہرا بھرا، فیض فائدہ نیکی، نرالی انوکھی، لالی سرخی عزت، گلستان گلزار چمن باغ، شے چیز، کرم مہربانی، خالق یعنی پیدا کرنے والا۔ دیکھیے بچوں، ہم اتنے الفاظ کے معنی کو جو ہے آج اس کلاس میں سمجھے ہیں، ہم آگے بڑھیں گے۔ دیکھیے بچوں، گزشتہ پہلی نشست میں نے ہم کے چند اشعار کی تشریح اور اس کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا ہوں، اس کی تفہیم کو بھی جو ہے آپ کے سامنے پیش کیا ہوں۔ اب ہم جو ہے اس ہم کے آخری چند اشعار کو جو ہے پڑھیں گے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ شاعر حفیظ جلندھری یہاں پر بیان کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں بنایا اور سوچنا سکھایا، ہر شے پہ ہم نے دیکھا تیرے کرم کا سایہ۔ شاعر یہاں پر بیان کرتے ہیں بچوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا اور اس نے بہترین انداز میں بنایا۔ انسان کی تخلیق پیارے بچوں سب سے بہترین ہے تمام جو ہے مخلوقات میں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات کا درجہ دیا۔ اس نے انسان کو دیکھنے کے لیے جو ہے آنکھیں دیں، سننے کے لیے کان دیا، ہاتھ دیے، پیر دیے، جسم دیے،
जिस्म के अंदर मुख्तलिफ आज़ा हमारे हैं जो बच्चों जो दिन रात हमारे काम में लगे हुए हैं, हमें ताकत पहुंचाने में लगे हुए हैं। देखिए बच्चों, अल्लाह ताला ने हमें सोचने के लिए दिमाग दिया, ज़हीन दिमाग दिया, ज़हीन व फतीन बनाया, हमारे अंदर अच्छे और बुरे को पहचानने की तमीज दी। बच्चों, हम पहचान सकते हैं कि हक क्या है, बातिल क्या है, झूठ क्या है, सच क्या है, दिन क्या है, रात क्या है, नेकी क्या है, बुराई क्या है। प्यारे बच्चों, हम समझ सकते हैं क्योंकि ये समझने की सलाहियतें जानवरों के पास नहीं है। बच्चों, ये सलाहियतें इंसान को दी गई हैं, सोचने समझने की सलाहियत। बच्चों देखिए बच्चों, इंसान जो है को अल्लाह ताला ने बनाने के बाद उसे कितनी जो है चीजें उसके अंदर दी हैं। देखिए बच्चों, हमारा दिल जो है धड़क रहा है, हमारे जिस्म में हर एक कुलिया हरकत कर रहा है, हमें जो है वो नफा पहुंचा रहा है। इसीलिए अल्लाह ताला हमें बनाकर बहुत बड़ी मेहरबानी हम पर की है। देखिए बच्चों, हमें बनाने के बाद उसने हमें बेहतरीन दिमाग दिया। प्यारे बच्चों, हमारे जहन में 2.5 बीटा यानी 25 लाख जीबी जो है याददाश्त का जखीरा है। बच्चों, इतना कुव्वत वाला जो है अल्लाह ताला ने दिमाग दिया और 3 लाख घंटे की वीडियो बन सकते हैं, जिसे 300 साल तक लगातार देखा जा सकता है। बच्चों देखिए बच्चों, अल्लाह ताला ने कितना जो है ज़हीन हमें दिमाग दिया है। प्यारे बच्चों, आपको मालूम है हमारा दिमाग का जो वजन है वो कितना है? बताइए बच्चों। बहुत खूब बच्चों, इंसान का दिमाग प्यारे बच्चों 1 केजी 200 ग्राम से 1 केजी 500 ग्राम का वजन होता है। बच्चों प्यारे बच्चों, दुनिया के अंदर कई मखलूकात हैं। बच्चों, हाथी है, हाथी देखने में इतना बड़ा है बच्चों, लेकिन उसका दिमाग इंसान के दिमाग से ज्यादा वजन नहीं है। ऊंट है बच्चों, वो भी इंसान के दिमाग से थोड़ा कम उसका वजन है। बच्चों प्यारे बच्चों, हम जो है देखते हैं कि अल्लाह ताला कितना जो है बड़ा ज़हन दिया है। इसमें कई जो है याददाश्त के जो है ज़खीरे जो है हमारे पास जहन में मौजूद हैं। बच्चों अच्छा बच्चों, फिर शायर कहते हैं, जिस रास्ते पर ढूंढा तेरा निशान पाया। प्यारे बच्चों, दुनिया की हर चीज पर जब हम नजर डालते हैं तो हमें उसकी जबरदस्त कुव्वत नजर आती है। प्यारे बच्चों, जब हम रात में आसमान की तरफ देखते हैं तो हमें आसमान पर चांद नजर आता है, तारे नजर आते हैं, सैयारे नजर आते हैं। बच्चों, ये किसकी कारीगर्दगी है? हर चीज पर उसकी निशान जो है मिलती है, अल्लाह ताला की निशान मिलती है। बच्चों, उसका जो है उसके कारनामे जो है हर तरफ हमें देखने को मिलते हैं। प्यारे बच्चों, ये दिन और रात का होना, ये बारिशों का आना, ये मौसमों का बदलना, ये गर्मी, ये सर्दी, ये सब किसके हैं? बच्चों, ये अल्लाह ताला के दिए हुए हैं। इसी से जो है हम उसकी जो है पहचानते हैं। प्यारे बच्चों, बारिशों के मौसम में हम देखते हैं कि बिजली कितनी जोरदार जो है चमकती है, जिससे सुनकर हमारे दिल दहल जाते हैं। प्यारे बच्चों, ये भी अल्लाह की तरफ से है, इससे उसकी कुदरत का जो है हमें अंदाजा मिलता है। प्यारे बच्चों, खालिक है तू खुदाया, मालिक है तू खुदाया। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने इंसान को बनाने के बाद उसने यूं ही नहीं छोड़ा, बल्कि उसे इस दुनिया में आजमाइश के तौर पर भेजा है। बच्चों प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने इंसान को इस दुनिया में आजमाइश के तौर पर भेजा है, और वो अल्लाह ताला हमारा खालिक है बच्चों, मालिक है। एक दिन हिसाब लेगा, जो कुछ भी हम इस दुनिया में करके आए हैं बच्चों, उसका दिन का वो हिसाब लेगा। वो इंसाफ की कुर्सी पर बैठा हुआ होगा। प्यारे बच्चों, हमारी नेकियों की सजा देगा, बदी की सजा देगा। बच्चों, वो मालिक यौमिद्दीन है बच्चों, यानी आखिरत का मालिक है, वो जबरदस्त कुव्वत रखने वाला है। बच्चों तो अच्छा बच्चों, हम आगे बढ़ेंगे। इंसान भी है तेरे, हैवान भी है तेरे। प्यारे बच्चों, इंसानों को भी अल्लाह ताला ने बनाया है, वो सब उसी की मखलूक हैं। प्यारे बच्चों, और हैवानों को भी इंसानों की मदद के लिए, इंसानों की खिदमत के लिए दूसरे दीगर तमाम जानवरों को, परिंदों को, चरिंदों को, नबातात को, हैवानात को अल्लाह ताला ने बनाया है बच्चों, ताकि इंसान के काम आ सके। लेकिन इंसान को अपनी इबादत के लिए अल्लाह ताला ने बनाया है बच्चों।
پیارے بچوں اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا اور حیوانوں کو بنایا، اس کے ساتھ ساتھ ان کی رزق کا انتظام کیا۔ وہ رازق ہے بچوں، اسی کے ساتھ ساتھ وہ مالک بھی ہے بچوں، اسی کے نظام کے تحت تمام چیزیں جو ہے ترقی پذیر ہوتے ہیں بچوں، اور وہی سب سے زبردست قوت والا ہے۔ پھر شاعر یہاں بیان کر رہا ہے بچوں، جاندار بھی ہیں تیرے، بے جان بھی ہیں تیرے، ہر ایک غلام تیرا، پیارا ہے نام تیرا۔ پیارے بچوں جتنی بھی چیزیں جاندار ہیں انسانوں کو لے کر، حیوان بھی ہے، انسان بھی ہیں، جتنے بھی پرند چرند سب بھی جو ہے اسی کے ہیں، اور بے جان چیزیں دیکھیے بچوں ہمارے اطراف ہم دیکھتے ہیں کچھ جاندار چیزیں ہیں، کچھ بے جان چیزیں ہیں، جیسے پتھر ہے بچوں، پہاڑ ہے، یہ سب بے جان چیزیں ہیں بچوں، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہے ہیں۔ انسان کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرے، ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ سے رجوع کرے، اس کے بتائے ہوئے طریقے پر چلے، جب کہیں جا کر ہم دنیا اور آخرت میں کامیاب ہوتے ہیں بچوں۔ پیارے بچوں اللہ تعالیٰ ہم سب پر مہربان ہے، رحمان و رحیم ہے بچوں، ہمیں رزق دے رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم سب اس کے غلام ہیں، اور پیارے بچوں وہ ہمارا حقیقی معبود ہے۔ معبود کے معنی کیا ہیں بچوں؟ یعنی عبادت کے لائق، صرف وہی رب العزت ہے جو عبادت کے لائق ہے بچوں۔ یہی بات کو شاعر جو ہے یہاں پر بیان کر رہا ہے، اور اللہ کے ننن و نام سبھی سب سے اچھے ہیں بچوں۔ اچھا بچوں ہم یہاں پر ان اشعار کو جو ہے ان مصروں کو مکمل کریں گے۔ پھولوں بھری زمین کا، بولیے بچوں، بہت خوب بچوں، تاروں کا آسماں کا۔ دیکھیے بچوں اس مصرے کو نہیں لکھا گیا ہے، پیارا ہے نام تیرا۔ پیارے بچوں دیکھیے، سارا ہے کام تیرا، پیارا ہے نام تیرا۔ اچھا بچوں ہم ان مصروں کو مناسب جوڑ لگائیں گے۔ یہ بے ترتیب جوڑ ہے بچوں، یہاں پر ہم اسے مناسب طور پر جوڑ کر اس کا جو ہے صحیح کریں گے۔ تو نے ہمیں بنایا، ہر شے پہ ہم نے دیکھا، جس راستے پہ ڈھونڈا۔ دیکھیے بچوں، تیرے کرم کا سایہ، تیرا نشان پایا، اور سوچنا سکھایا۔ ہم درست کریں گے بچوں اسے، بہت خوب، تو نے ہمیں بنایا اور سوچنا سکھایا، ہر شے پہ ہم نے دیکھا، تیرے کرم کا سایہ، جس راستے پہ ڈھونڈا، تیرا نشان پایا۔ اچھا بچوں ان اشعار کی جو ہے نثر بھی ہم کریں گے۔ انہیں ہر چیز سے ہے ظاہر حکمت تیری نرالی، تیرے ہی فیض سے ہے سرسبز ڈالی ڈالی۔ ان اشعار کی دیکھیے بچوں میں نے نثر بنائی ہے۔ اس کائنات کی ہر چیز سے اللہ تعالیٰ کی حکمت اور کاریگری نظر آتی ہے۔ مثلا اللہ تعالیٰ جب آسمان سے پانی برساتا ہے تو مردہ زمین میں زندگی آ جاتی ہے، اور ہر طرف ہریالی اگنے لگتی ہے، نباتات کی ڈالی ڈالی سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے۔ اچھا بچوں ہم جو ہے ان الفاظ کے جو ہے ازداد بنائیں گے۔ دیکھیے بچوں، گلستان، انسان، کرم، نشان، خالق۔ پیارے بچوں دیکھیے، گلستان کا ضد جو ہے ویران ہے، انسان کا حیوان ہے، کرم کا خیر ہے، نشان کا بے نشان ہے، خالق کا مخلوق ہے۔ اچھا بچوں ہم جو ہے اب ان الفاظ کی جمع بنائیں گے۔ ڈالی، فیض، تارے، شے۔ دیکھیے بچوں، ڈالی ڈالیاں، فیض فیضان، تارا تارے، شے اشیاء۔ اچھا بچوں یہاں پر دیکھیے ہم جو نظم پڑھے ہیں بچوں، اس میں جو ہے ہم وزن الفاظ ہیں، یعنی ردیف بھی ہے، قافیہ بھی ہے۔ اب جو پہلی جو لائن ہے بچوں، اس میں دیکھیے صرف قافیہ ہے، والی، مالی، نرالی، ڈالی۔ دیکھیے بچوں یہاں پر دوسرا جو ہے جہاں کا، گلستان کا، زمین کا، آسمان کا۔ دیکھیے بچوں قافیے سے پہلے جو لفظ آتا ہے اسے ردیف کہتے ہیں۔ دیکھیے بچوں، کام تیرا، نام تیرا، ہمیں بنایا، سوچنا سکھایا۔ کام، نام، ہمیں، سوچنا، یہ سب بچوں ردیف ہے۔ اس کے بعد جو لفظ آیا ہے وہ قافیہ ہے، تیرا تیرا، بنایا، سکھایا، ڈھونڈا، پایا، خدایا، خدایا، ہیں تیرے، غلام تیرا، نام تیرا۔ یہ سب بچوں ردیف اور قافیہ ہیں۔ اچھا بچوں میں سوالات کی شکل میں قواعد کے جوابات جو ہے سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ اچھا بچوں علم ہجا میں کس سے بحث ہوتی ہے؟ یہ سوال ہے بچوں قواعد کے تعلق سے، میں اسی کا جواب جو ہے میں آپ کو دوں گا۔ علم ہجا میں حروفوں سے بحث ہوتی ہے۔ ہجا میں حروف تہجی 37 ہیں بچوں۔ دیکھیے بچوں ہجا میں ہم حروف کی آواز کو پہچان سکتے ہیں۔ مثلا دیکھیے بچوں الف کی آواز کیا ہے؟ جب ہم زبر لگاتے ہیں، اعراب لگا دیتے ہیں بچوں، تو ہمیں اس کی آواز معلوم ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر دیکھیے بچوں، الف زبر آ،
अलीफ जेर ई, अलीफ पेशु। देखिए बच्चों उसका हमें आवाज साउंड से हमें मालूम हो जाता है। जब हम इनको एराब लगाते हैं तो इससे हमें मालूम हो जाता है बच्चों कि किस तरह से हमें इनकी आवाज को पहचाना जा सकता है। बा बी बू, देखिए बच्चों बतख, इन अल्फाजों पर जब हम एराब लगाते हैं तो इसकी हमें आवाज की निशानदेही मिलती है। अच्छा बच्चों हम आगे बढ़ेंगे। हुरूफ हिजा या हुरूफ तहजी किसे कहते हैं? देखिए बच्चों हुर्फों के मजमुए को हुरूफ हिजा कहते हैं या हुरूफ तहजी कहते हैं। हुरूफ तहजी 37 हैं बच्चों, वो अलीफ से ए तक हैं। कहां तक है बच्चों? अलीफ से ए तक। अच्छा बच्चों हुरूफ हिजा या हुरूफ तहजी के कितने किस्में हैं? जवाब देखिए बच्चों, खवायद के ताल्लुक से मैं सवालों की शक्ल में बनाया हूं। हुरूफ हिजा या हुरूफ तहजी की 2 किस्में हैं, सादा हुरूफ और मखलूत हुरूफ। सादा हुरूफ कितने हैं बच्चों? सादा हुरूफ 37 हैं और वो ये हैं बच्चों अलीफ से ए तक। यहां पर स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है, यहां पर देखिए बच्चों, पर्दे पर गौर कीजिए, यहां पर आपको अलीफ से ए तक 37 जो है हुरूफ आपको मिल जाएंगे। अच्छा बच्चों मखलूत हुरूफ कितने हैं? सादा हुरूफ को हमने पढ़ा और मखलूत को देखिए बच्चों। मखलूत हुरूफ 14 हैं। मखलूत हुरूफ ये हैं, देखिए बच्चों, बा पा ता टा जा चा द ड ड़ ग ग ल म न। देखिए बच्चों ये 14 हुरूफ जो है मखलूत हुरूफ हैं। हुरूफ की कितनी किस्में हैं बच्चों? हुरूफ की 2 किस्में हैं, एक हुरूफ इल्लत है और दूसरा हुरूफ सही। हुरूफ इल्लत 3 हैं बच्चों, अलीफ वाउ ई। बाकी के जितने भी हुरूफ हैं बच्चों वो हुरूफ सही हैं, यानी कॉन्सोनेंट्स अंग्रेजी में हमें उसे कहते हैं, वो कॉन्सोनेंट्स जो है वो हुरूफ 34 हैं बच्चों। अच्छा बच्चों हम जो है आगे बढ़ेंगे। मुस्तकिल कलिमा किसे कहते हैं? जवाब देखिए बच्चों, वो कलिमा वो लफ्ज है जिसके कुछ माने हों, मसलन इंसान, इल्म, दरख्त, फल, तरकारी वगैरह, इन तमाम को हम जो है मुस्तकिल कलिमा कहते हैं। यानी जब हम इसका हुरूफ को अदा करते हैं तो हमें मालूम हो जाता है कि ये चीज जो है ये है। किताब आपको मालूम हो गया किताब है, दरख्त आपको मालूम हो जाता, फल बोले तो आपको मालूम हो जाता। तो इस तरह से जो चीज समझ में आ जाती है जिसके माने होते हैं उसे क्या कहते हैं बच्चों? बहुत खूब, बहुत खूब, मुस्तकिल कलिमा। मुस्तकिल कलिमे की 5 किस्में हैं बच्चों। पहला इसम, जमीर, सिफत, फेल, मुतल्लक फेल। इन जो है 5 किस्मों को हम आने वाली क्लासेस में समझने की कोशिश करेंगे। देखिए बच्चों यहां पर मैं और एक जो है खवायद के जो उसूल को बयान कर रहा हूं सवाल की शक्ल में। मुहम्मल लफ्ज किसे कहते हैं? मुहम्मल वो लफ्ज है जिसके कुछ माने ना हो। मसलन देखिए बच्चों, चाय वाय, खाना वाना, पानी वानी। देखिए बच्चों हम आम तौर पर जब लोग आपस में बातचीत करते हैं चाय वाय का जिक्र लेते हैं। चाय तो मालूम हो गया बच्चों, खाना भी मालूम हो गया, पानी भी मालूम हो गया, लेकिन वाय, दाना, वाना, वानी, पानी वानी, ये देखिए बच्चों, ये मानी, दाना, वाना, ये मालूम नहीं होता बच्चों। ये जायद अल्फाज हैं बच्चों, ये बेमाने हैं, छोड़े हुए हैं, तर्क किए हुए हैं, बेकार हैं। वो आम तौर पर जो है इस तरह से लोग इस्तेमाल करते हैं। गैर मुस्तकिल कलिमा किसे कहते हैं? देखिए बच्चों वो लफ्ज जो इंतहाई, वो लफ्ज प्यारे बच्चों, वो लफ्ज जो तन्हा माने ना देता हो उनको गैर मुस्तकिल कलिमा कहते हैं। मिसाल के तौर पर ने, तू, की, से वगैरह। बच्चों देखिए बच्चों पर का इस्तेमाल करते हैं तो पर जो है खालिस एक लफ्ज को हम पर बोले तो मालूम नहीं होता है, परिंदे का पर वो अलग है बच्चों। तो जमीन पर घर बनाए जाते हैं, बस रास्ते पर चलती हैं, रेल पटड़ी पर चलती है। देखिए बच्चों पर यहाँ पर इस्तेमाल होने से हमें इसके माने नजर आते हैं। इसी तरह से देखिए बच्चों ने, देखिए बच्चों ने का इस्तेमाल हमने, अहमद ने खाना खाया, जमील ने खुशखत इबारत लिखी, अब्दुल्ला ने कुरान मजीद की तिलावत की, पुलिस ने चोर को पकड़ा, शाहिद ने कंप्यूटर को दुरुस्त किया। देखिए बच्चों ने का जब हम जुमले में इस्तेमाल करते हैं जिसमें फेल होता है हमें बहुत आसानी से समझ में आता है। अच्छा बच्चों की, ये किताब मुजम्मिल की है, ये
میز مصطفیٰ کمال کی ہے. اس طرح سے دیکھو بچوں غیر مستقل کلمے کی 4 اقسام ہیں بچوں. حروف ربط ہے, حروف عطف, حروف تخصیص, حروف فاجعہ. بچوں یہ آنے والی کلاس میں ہمیں اسے پڑھیں گے. اچھا بچوں میں دوسرا سوال کرتا ہوں, اسم کسے کہتے ہیں؟ اسم کسی شخص یا چیز یا جگہ کے نام کو کہتے ہیں. بچوں دیکھیے شخص حامد, احمد, عقیل, اکمل. چیز دیکھو بچوں کتاب, قلم, میز, کرسی. جگہ دیکھیے بچوں میسورو, بلاری, بیدر, یادگیر. اس طرح سے اور بھی شہروں کے نام ہو سکتے ہیں. اسم عام کسے کہتے ہیں بچوں؟ اسم عام وہی اسم ہے جو ایک ہی قسم کی چیز ہو, مثلا ٹوپی, بازار, گھر, گھوڑا وغیرہ. اسم خاص بچوں اسم خاص وہی اسم ہے جو کسی خاص چیز یا جگہ کا نام ہو, شخص کا نام ہو. بچوں چیز کوہ نور, نوبہار ادب کتاب, جگہ بلاری, یادگیر. شخص بچوں جمیل, محمد ابراہیم. یہ اشخاص کے نام ہیں. اچھا بچوں ان مختصر سوالات کو جواب دیں گے اور ہم جو ہے جواب دینے کی کوشش کریں گے. حمد لکھنے والے شاعر کا نام کیا ہے بچوں؟ بہت خوب, حفیظ جلندھری. اچھا بچوں حفیظ جلندھری کی شاہکار کلام کے مجموعے کیا ہیں بچوں؟ حفیظ جلندھری کا جو شاہکار کلام ہے بچوں اس کے مجموعے کا نام ہے شاہ نامہ اسلام. خیر بچوں ہمیں کس نے پیدا کیا؟ ہمیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے. اچھا بچوں دنیا کی ہر چیز کا خالق کون ہے؟ دنیا کی ہر چیز کا خالق وہ مالک اللہ رب العزت ہے. مالک کس کی حفاظت کرتا ہے بچوں؟ مالی باغ کی حفاظت کرتا ہے. اچھا بچوں شاعر نے مالی کسے کہا؟ شاعر نے مالی اللہ رب العزت کو کہا ہے بچوں. ہم میں شاعر حفیظ جلندھری جو ہے اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں. دیکھیے بچوں تفصیلی جواب, اللہ تعالیٰ نے پھولوں اور پتوں کو کیا خوبیاں عطا کی؟ اللہ تعالیٰ نے پھولوں میں لالی اور پتوں میں رنگت عطا کر کے انہیں خوشنما بنایا ہے. حفیظ جلندھری کے لکھے ہوئے شعری مجموعے کے نام بتائیے بچوں. بہت خوب, حفیظ جلندھری کے لکھے ہوئے شعری مجموعے کے نام شاہ نامہ اسلام ان کی شاہکار نظم ہے. حافظ نے اس نظم میں تاریخ اسلام کو نظم کیا ہے. نغمہ زار, سوز و ساز, تلخبائے شیرین ان کے کلام کے مجموعے ہیں بچوں. اچھا بچوں گھر پر کام کے لیے میں دے رہا ہوں. پیارے بچوں اب گھر پر کام کے لیے آپ جو ہے اپنی کاپی لے لیجئے, کتاب لے لیجئے اور قلم بھی لے لیجئے. لے کر جو ہے حمد میں ہم وزن الفاظ کی نشاندہی کر کے اپنی کاپی میں نوٹ کیجئے اور اپنے محترم اساتذہ کو دکھائیے اور ان کی شاباشی پائیے. دیکھو بچوں میں اس سبق کے آگے بتا چکا ہوں نا ہم وزن الفاظ کون سے ہیں, ردیف کون سے ہیں, قافیہ کون سا ہے. میں مکمل طور پر آپ کو بتایا ہوں, وہ جو ہے لکھیے اس میں. اور آپ کی نصابی کتاب نوبہار ادب میں بھی یہ جو ہے ان کے سوالات اور جوابات کی جو ہے تفصیلات بیان کی گئے ہیں. خانہ خدا میں بھی ہے بچوں اور جنت ارضی اوٹی میں بھی جو ہے قواعد کی جو ہے بیان کیے گئے ہیں. اسے جو ہے آپ غور سے پڑھیے اور ان کی نشاندہی کیجیے. اچھا بچوں میں دوسرا سوال کرتا ہوں, اس میں عام اور اسم خاص کی تعریف بیان کریں اور مثالیں دیجیے بچوں. دیکھیے بچوں میں جس طرح سے بیان کیا ہوں اس میں تمام تفصیلات موجود ہے اور آپ کی نصابی کتاب نوبہار ادب میں بھی موجود ہے بچوں. انہیں نکالیے, انہیں لکھیے اور جو ہے لکھ کر ان جوابات کو اپنے محترم اساتذہ کو کلاس میں جا کر ان کو بتائیے اور شاباشی پائیے. پیارے بچوں اب میرا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ جو ہے گھر میں رہیے, ماسک پہنیے, کہیں بھی باہر مت جائیے. یہ کورونا وبا پھیلا ہوا ہے. بچے ماں باپ کی بات سنیے اور کتابوں کو پڑھتے رہیے, کتابوں میں بھی علم ہے. خدا حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.